बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों भाई, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियां दुख तकलीफों को ख़त्म कर दे। अल्लाह पाक आपके तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ कर दे। अल्लाह पाक आपको 5 वक़्त का नमाजी बना दे, अल्लाह का नाम लेने वाला बना दे और अपने जिक्र से आपकी ज़ुबान को मुअत्तर कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी नायाब दुआ के साथ आज जो मैं आपके साथ अमल पेश करने जा रही हूँ, अमल से पहले आपसे एक दो बात करना चाहूँगी। नंबर 1 कि मदरसे वालों ने जो वीडियो को एडिट करते हैं, उन्होंने बताया है कि जब कमेंट्स आते हैं तो उसमें कोई लोग कहते हैं कि वीडियो लंबी है और कई लोग कहते हैं वीडियो शॉर्ट। इतनी शॉर्ट क्यों है? अगर शॉर्ट आप बनाते हैं तो हमें बिल्कुल भी समझ अमल की नहीं आती, फर्जन बातें होती हैं, वो हमें मतलब जब तक आप समझाएंगे नहीं तो हम कैसे समझ पाएंगे। जितनी तफसील से वीडियो बनाएंगे उतने अमल में भी हमें अमल का पता लगेगा और अमल में हमें जो है मुश्किलातों का सामना करना नहीं पड़ेगा। तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि तफसील से और लंबी वीडियो बनाऊं, लेकिन कई कमेंट्स की वजह से मुझे वो शॉर्ट भी करनी पड़ती है। ठीक है, कई बहनों भाइयों को इजाजत का नहीं पता था। अब हर वीडियो के अंदर इजाजत का तरीका, हर तरह के जितने भी शराइत मुझे मुनासिब लगे उनकी तस्वीरों के साथ हमने आपके साथ शेयर किया। नंबर 3 बात मैं ये कहूंगी कि मैं इस चीज को नहीं देखती कि वीडियो लंबी कितनी हो रही है, या मैं चाहती हूँ कि जो मेरा अमल है वो मुकम्मल मेरे सब्सक्राइबर को या मेरे सुनने वालों को वो पसंद आए और अमल करने से पहले उनको हिचकिचाहट ना हो। देखिए, मैं जब अमल करती हूँ तो मैं उसकी मुकम्मल जो है तफसील अपने वालिद साहब से पूछती हूँ, तो फिर मैं अमल स्टार्ट करती हूँ। अगर जरा सी भी मेरी अमल की नुक्ता हो जाए या खराबी हो जाए तो फिर मुझे अफसोस होता है कि मैंने इस चीज को क्यों नहीं सुना या मैंने क्यों नहीं अपने वालिद साहब से पूछा। तो मैं जब भी मैं आपको वीडियो पोस्ट करती हूँ, मैंने अगर अमल किया है तो मैं जरूर उसकी तफसील तो मुझे खुद भी पता होगी। ठीक है, जितने भी अमल मैंने आपको पोस्ट किए हैं इनकी तफसील मुझे पता है। ठीक है, और जो भाइयों लोगों के अमल हैं जो लेडीज नहीं कर सकती, तो वो मुकम्मल तफसील जो है मैं अपने वालिद साहब से गाइड लेती हूँ, उनसे मुकम्मल तफसील लेती हूँ कि किसी भी किस्म की कोई गुंजाइश ना हो, यानी कि जैसे हमजाद के अमल थे। ठीक है, तो मैं कोशिश करूंगी लंबी से लंबी और तफसीलन वीडियो बनाऊं। खासकर जो बहनें हैं वो चाहती हैं कि तफसीलन वीडियो हो, लंबी वीडियो हो, अभी हमें समझ नहीं आती। तो मेरी पूरी कोशिश होगी, अगर कोई और मसला हो तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं। नंबर 4 पे बात ये आई है कि अगर वीडियो में थोड़ी सी भी खराबी हो या एडिटिंग में थोड़ा सा मसला हो तो माफी चाहते हैं, उसको ठीक कर दिया जाता है। अगर आप कमेंट्स बॉक्स में हमें बताते हो तो उसको फौरन ठीक किया जाता है। अगर आपको कोई मसला लगता है तो हम आपसे माजरत ख्वाह हैं, तो कोशिश पूरी की जाती है कि वीडियो में कोई खराबी ना हो, क्योंकि मैं एडिट नहीं करती, मैं अमल को सिर्फ रिकॉर्ड करती हूँ और फिर जो मेरे मदरसे वाले हैं उनको दे देती हूँ, साथ में मुकम्मल फोल्डर बनाकर। ठीक है, वो फिर उसको एडिट करते हैं। तो अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो माफ कर दिया करें। तो वैसे मैं पूरी कोशिश होती है कि जितना थोड़ा बहुत मेरे पास टाइम बचता है, जाहिर है मेरा मदरसा है और फिर मेरे और भी बहुत से काम होते हैं, तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि जितना मेरे पास टाइम हो आप लोगों को भी दूं, आप लोगों के कमेंट्स पढ़ूं और जल्द से जल्द आप लोगों को जवाब अरसाल करूं। इसी के साथ आज जो मैं आपके साथ अमल पेश करने जा रही हूँ बहुत ही लाजवाब और बहुत नायाब है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो लोग कुरान पाक नहीं पढ़े हुए, ये अमलियात उनके लिए बहुत नायाब है। ठीक है, उनसे गुजारिश है जल्द से जल्द आप कुरान पाक पढ़ो। ठीक है, तो लेकिन फिर भी मैं उनकी मतलब की हिम्मत नहीं तोड़ना चाहती, किसी भी तरह हिम्मत नहीं तोड़ना चाहती और चाहती हूँ कि जल्द से जल्द वो कुरान पाक को मुकम्मल तफसील के साथ पढ़े। अगर तफसील नहीं पढ़ सकते तो कम से कम तशरीह के साथ पढ़े। ठीक है, तो ये उनके लिए जो कम से कम उर्दू तो जानते हैं। ठीक है, तो ये बहुत नायाब अमल है, ये मुकलिम की हाजिरी के अमल है।
مقلین تسخیر کرنا اور ہے، مقلین کو حاضر کرنا، پریوں کو حاضر کرنا اور پریوں کی تسخیر کرنا، پریوں کو قابو کرنا، یہ سب عمل اور ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں تسخیر میں پرہیز بہت سخت ہوتے ہیں اور مسئلے بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، حصار کا مسئلہ، پھر اجازت کا مسئلہ، کافی سارے ہوتے ہیں. لیکن جو حاضری کے ہوتے ہیں ان میں زکوٰۃ بہت کم ہوتی ہے اور پھر حصار وغیرہ اس طرح کے چھوٹے موٹے مسئلے بہت کم ہوتے ہیں. تو اسی وجہ سے آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے. آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ کالی چڑی پہاڑ کی، کالی چڑی پہاڑ کی چن چن کنکر کھائے، کالی چڑی پہاڑ کی چن چن کنکر کھائے، دہائی خدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضرت جلد دکھائے، بحق کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. غور سے سن لیں. میں دوبارہ سے آپ کو بتا دیتی ہوں، میں کہتی ہوں میرے جو سبسکرائبر ہیں، جو میرے سننے والے ہیں، ان کو کسی قسم کا مسئلہ نہ ہو. جب آپ حاضری مقیم کرو گے تو پھر آپ کو ظاہر ہے یہ عمل کرنا پڑے گا، تو آپ یہ لازمن کیجیے گا. کالی چڑی پہاڑ کی چن چن کنکر کھائے، دہائی خدائے محمد کی حاضرات جلد دکھائے، بحق کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جس طرح میں نے پڑھا ہے اسی طرح آپ پڑھیں گے. جب میں نے یہ عمل کیا تھا تو دیکھیں عمل میں تیزی نہ کریں، لفظوں کو اچھی طریقے سے ادا کریں. جیسے کالی چڑی پہاڑ کی چن چن کنکر کھائے، دہائی خدائے محمد کی حاضرات جلد دکھائے، بحق کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسکرین پر بھی چلا دی جائے گی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. میں نے ویسے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھانے کی وجہ سے، آپ لوگوں کی کمنٹس کی وجہ سے کہ آپ بھی ذرا ڈیٹیل سمجھائیں تاکہ ہمیں سمجھ آ سکے، تاکہ ہمیں بار بار آپ سے پوچھنا بھی نہ پڑے اور آپ پھر تنگ بھی نہ ہو. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ عروج ماہ 9 چندی جمعرات، عروج ماہ 9 چندی جمعرات بعد نماز عشاء نہا دھو کر، عروج ماہ 9 چندی جمعرات بعد نماز عشاء آپ نے نہا دھو کر باوضو ہو کر اگربتی سلگا کر اس جو عزائمت میں نے بتائی ہے، عبارت میں نے بتائی ہے، روزانہ صرف اور صرف آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے، 21 یوم تک پڑھنا ہے، 21 یوم تک. تو جب بھی آپ نے مقلین کی حاضری کروانی ہو تو آپ نے جو حاضری کا طریقہ ہے، یعنی کہ مغرب سے پہلے 21 یوم تک جب آپ اپنا چلہ کمپلیٹ کر لو گے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کو حاضری کروانی ہو تو آپ نے مغرب سے کچھ دیر پہلے یعنی عصر اور مغرب کے درمیان آپ بیٹھ جائیے گا، اور جب آپ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں گے، یعنی اگر آپ دم کرنا چاہتے ہیں تو ویسے بھی، اور اگر آپ نے حاضراتی سیاہی تیار کی ہے تو وہ اپنی ہتھیلی کی گلائی میں لگا لیں. ٹھیک ہے. گول دائرہ بنائیں 2x2 انچ کا، یعنی کہ جو پاکستانی سکہ ہوتا ہے نا اس کے مطابق آپ دائرہ بناؤ گے، اور پھر اس کے اندر حاضراتی جادوئی سیاہی. اچھا، ایک مجھے کمنٹس آیا تھا، میں اس کے بعد میں ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو جواب دوں گی، وہ بھی آپ لازماً سن لیجیے گا. تو حاضرات کا نزول ہوگا اس ہتھیلی کے اوپر. اگر آپ ہتھیلی پر نہیں کرنا چاہتے تو پھر آپ ناخن کے اوپر کریں، اگر آپ ناخن کے اوپر نہیں کرنا چاہتے تو پھر اپنی آنکھیں بند کریں اور اپنے جیسے میں نے مراقبے کے طریقے بتائے ہیں بالکل اسی طرح آپ بیٹھیں اور آنکھیں بند کر کے پڑھتے رہیں جو اوپر والا ورد میں نے آپ کو بتایا تھا. تو آپ جیسے ہی ورد کرتے جائیں گے ہر سوال کا آپ کو درست جواب ملے گا. ایک دم سے جو ہے مقلین کا نزول ہوگا، حجاب کے پردے ہٹ جائیں گے اور ایک جو ہے چہرہ آپ کے سامنے نور کا نظر آنے لگ جائے گا. وہ آپ سے بات کرے گا. ٹھیک ہے. اگر آپ نے ہتھیلی پر لگایا تو پھر وہ ہتھیلی پر آپ کے حاضری دیں گے، ہتھیلی پر آپ کو نظر آئیں گے. ٹھیک ہے. تو عزائمت کو 11 بار پڑھ کر دم کرنا ہے. ٹھیک ہے. پہلے آپ 11 بار دم کریں. ٹھیک ہے. اول آخر 7 بار آپ درود ابراہیمی پڑھیں. تو درمیان میں 11 بار عزائمت پڑھ کے اپنے ہاتھ پر پھونک مارے، اپنے جسم پر پھونک مارے. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ فوراً حاضری ہوگی. اور اگر اس حاضرات مقلین کا آپ مطلب کہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کے اوپر ان کی حاضری نہیں ہوئی،
एक दिन में अगर आपके पास हाजिरी नहीं होती तो फौरन कोई बच्चा ले, नाबालिग, कम से कम 10 से 12 साल उसकी उम्र हो, उसके ऊपर फौरन करे, इंशाल्लाह 10 से 15 मिनट के अंदर हाजिरी हो जाएगी। फिर आपका दिल भी मुतमईन हो जाएगा, उससे फिर बच्चे के बस से आप जितने भी सवाल पूछेंगे वो आपको दुरुस्त मिलेंगे। और दूसरा, लोगों की मदद करें, खिदमत करें। अब आज अपनी जो मैंने आपको कहा था कमेंट्स बॉक्स में एक मेरे पास कमेंट्स आया था, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक भाई ने कहा था कि कोई काजल है, कोई आम काजल है वो लगा ले। देखें, अगर आम काजल कहना होता है ना तो वो मैंने कब से कह देना था, ठीक है। ये मोकलीन है, इनके लिए मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप आम काजल लगाओगे तो बच्चों को हो सकता है, अगर आम काजल लगाना है ना तो आप आम काजल लो, ठीक है, उसके अंदर थोड़ा सा कपूर डालो, कपूर डालने के बाद थोड़ा सा उसके अंदर अतर डाल दो, खुशबू डाल दो। वो खुशबू वाला अतर जो सा है, यानी कि गुलाब का अतर मोकलीन को बहुत पसंद है, तो कोशिश कीजिए गुलाब का अतर हो, यानी गुलाब की खुशबू हो, परफ्यूम वगैरह ना हो। तो वो आपने नाखून के ऊपर आम काजल लगाकर, तो नाखून के ऊपर आप लगाकर तो बच्चे को उसको कहेंगे गौर से देखे ना, तो इंशाल्लाह जरूर हाजरात का जो है मोकलीन का नज़ुल होगा। और अगर आप खुद करना चाहते हैं तो फिर हाजराती जो नायाब स्याही बताई गई है, अभी कुछ दिन पहले भी पोस्ट की गई है, उनके तरीके मैंने 5-6 उसमें पोस्ट किए हैं, तो वो तरीका कोई सा भी इख्तियार करके आप स्याही को अफार के तो स्याही को इस्तेमाल में लाएं। क्योंकि बड़े लोग जब हो जाते हैं तो वो उनकी रूहानियत कम होती है, और किसी की ज्यादा भी होती है। कोई बच्चा ज्यादा मजबूत रूहानियत का होता है, कोई नहीं होता, कोई बहन रूहानियत की ज्यादा मजबूत होती है। लेकिन यह कि जब हम बड़े बालिग हो जाते हैं बच्चा तो फिर रूहानियत कमजोर हो जाती है। तो इसके लिए पहले बच्चों को मतलब कि कर लें, तो अपने लिए हाजराती मुकम्मल जो अच्छी वाली स्याही है वो तैयार करें, जो सारी जिंदगी आपको काम दे। इसी अमल के साथ इजाजत चाहती हूँ। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अगर मैं आपके लिए दुआएं करती हूँ तो मुझे उम्मीद रखनी चाहिए कि ऐसे आप लोगों से कि मुझे मेरे लिए भी आप दुआ करते होंगे, ठीक है। और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, करके देखिएगा इंशाल्लाह। मेरे जितने भी अमल हैं नूरी हैं, कुरान पाक से लिए गए हैं, और कुछ अल्लाह के जिक्रात से लिए गए हैं, ठीक है। और कुछ जो बड़े बुजुर्ग, जिन जो बहुत बड़े बड़े आले बुजुर्ग थे, उनके भी अमलों को बीच में शामिल किया गया है, जिनसे हमें भी फैज हुआ है। कोशिश की है कि आप लोगों को भी फैज अल्लाह पाक अता फरमाए। इजाजत दें, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली इस तरह की नया वीडियोस आपके पास पहुंच। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. प्यारे सब्सक्राइबर और प्यारे बहनों भाइयों, अगर आप मदरसे के लिए कुछ मदद करना चाहते हो या मासूम बच्चों की मदद करना चाहते हो तो अपने अतियात और सदका खैरात इस ईमेल पर आप राब्ता करके हमें भेज सकते हैं। एक हदीस पाक में है कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि कौन है मुझे जो कर्ज दे और उस कर्ज के बदले मुझसे भर भर के झोलियां ले। कि तुम गंदम के दाने को नहीं देखते कि तुम एक दाना गंदम का उगाते हो और उससे भर भर एक दाने के बदले बालियां लेते हो। बालियां यानी कि कभी आपने गंदम के दाने को देखा होगा कि आप एक दाना गंदम का जमीन में देते हो तो उसके बदले कितना बड़ा पौधा अल्लाह पाक गंदम का अता फरमाते हैं। तो इस तरह ये अल्लाह पाक कर्ज देने वाले की मदद करते हैं। अगर कोई मदरसे के लिए या मासूम और बेसहारा बच्चों के लिए मदद करना चाहते हैं तो इस ईमेल पर राब्ता करें। इजाजत दे, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। ये छोटा सा पैगाम है जो आपके लिए है। अल्लाह हाफिज।
آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم معذرت خواہ ہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسلک یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو۔ ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا۔ اور جتنی بھی عملیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں، ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے۔ اور شرائط نمبر 1 میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے۔ عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے، یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے، اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے، تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے۔ جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں، تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں۔ عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے، آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے۔ واضح رہے، اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہے اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں۔ اگر پہلی تاریخوں میں 1، 2، 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہے تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی، وہ عام جمعرات کہلائے گی، بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے، 5 دن بعد آئے، تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی۔ یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے، اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو۔ عمل کی شرائط، اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو۔ جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں، جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں۔ جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں۔ آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں۔ مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں، ویسے بھی اسکرین پر چلا دیے گئے ہیں۔ پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے، اس میں گوشت، مچھلی، انڈا، دودھ، دہی، لہسن، پیاز، یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے۔ اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے۔ گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا پرہیز جلالی میں آتا ہے۔ ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے۔ کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں۔ یہ پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا 1 آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے۔ پتوں والی سبزیوں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے۔ صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے۔ پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے۔ اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے۔ واضح رہے، عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے۔ جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا۔ یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینے چاہیے۔ عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں۔ اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے۔ ان چیزوں سے دور ہے۔ رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا
और सितारों को सलाम। और जो तरीका इख्तियार किया गया है वो आपको साथ पेश कर दिया गया है। वो डिस्क्रिप्शन में तमाम वीडियो के लिंक्स हैं, वहाँ पर आप देख सकते हैं। वहाँ से आप तमाम रिजत की दुआ वगैरह भी सुन सकते हैं। हिसार के लिए एक बार सूरह फातिहा, आयतुल कुर्सी और 3 बार चारों कुल पढ़कर किसी चाकू या खंजर से आप दायरा खींचे और इसे हिसार कहते हैं। ये हिसार एक मजबूत किला होता है और आपकी हिफाजत के लिए होता है। जिसमें हिसार का कोई और तरीका बताया गया हो आप वही इख्तियार करेंगे। अमल का जिक्र किसी से भी ना करें। सबसे पहले अमलियात की दुनिया में राज रखना सबसे पहला अमल होता है। यानी कि अगर कोई मसला आपको दरपेश आता है तो सिर्फ मुर्शिद, अपने जो मुरीद है अपने मुर्शिद से ही अपनी कोई भी बात हो वो बता सकता है और किसी को भी नहीं बता सकता। अमल मुकम्मल राजदारी से करें। अगर आप राज को फाश करेंगे या बताएंगे लोगों को तो अमल में कामयाबी कभी भी नहीं होगी। अपना करीब दोस्त, बहन, रिश्तेदार, भाई, माँ बाप किसी को भी अपने अमल का ना बताए और ना इनसे जिक्र करें, वरना आपके हाथ में कभी भी कुछ नहीं आएगा। अमल कौन लोग नहीं कर सकते? अमल के दौरान हर किस्म का नशा आपको छोड़ना होगा। वाज़ेह रहे, सिगरेट, पान, सारिया, गुटखा, हेरोइन, चर्स, अफीम, शराब, हर किस्म की कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक, आप तमाम चीजें से परहेज करेंगे। अमल के दौरान जो लोग नशा करते हैं या वो सिगरेट वगैरह पीते हैं तो वो सबसे पहले 3 महीने तक इस चीज से परहेज करेंगे और फिर अमल को शुरू करेंगे। अमल की इजाजत, इस अमल की इजाजत हर किसी को मिल चुकी है, तरीका बता दिया गया है। अगर आप जायज मकसद के लिए अमल करना चाहते हैं तो ये अमल जरूर करें। अगर आप गलत मकसद के लिए अमल करना चाहते हैं तो नुकसान के हकदार आप होंगे, मदरसे वाले आपकी मदद नहीं करेंगे। इजाजत दें, अपना ख्याल रखिएगा। आइए अब अमल की तरफ चलते हैं। अल्लाह हाफिज। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप बआसानी देख सकें। शुक्रिया।